बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फजल करम से खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब की ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा फरमाए और हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है मेरी स्टूडेंट लाइफ में मेरे लिए, आपकी स्टूडेंट लाइफ में आपके लिए एक बहुत बड़ा हुआ कि पता नहीं टेंसेस क्या चीज़ है। आज का हमारा टॉपिक है टेंसेस। हम अपनी स्टूडेंट लाइफ में हमेशा इसको रटते रहते हैं कि टेंसेस टेंसेस टेंसेस, तो लेकिन हमें कोई रटने का कुछ फ़ायदा नहीं होता। तो आज भी अगर आप इसको रटे का माइंड रखेंगे तो कुछ भी समझ नहीं, आज तक अगर नहीं आया तो नेक्स्ट भी समझ नहीं आएगा। आपने समझ के इस चीज़ को अपने माइंड में रखना है, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। और मैं इंशाल्लाह बहुत ही इजी वे में आपको समझाने की कोशिश करूंगी कि टेंसेस चीज़ क्या है। टेंस असल में क्या है? ज़माना। ज़माना क्या है? टाइम। टाइम यानी कि जिसमें हम जी रहे हैं, जो हमारा गुजर। टाइम तीन तरह के तो होते हैं, एक जो गुजर चुका है, एक जिसमें हम मौजूद हैं, और एक हमारा आने वाला कल। यानी कि हम लोग बात करते हैं, आपकी बात करते हैं कि पिछले साल आप 9th क्लास में थे या 8th क्लास में थे, और आज आप जो है वो 10th में मौजूद हो, और आने वाले कल अगले साल इन दिनों में आप इंशाल्लाह अगली क्लास में प्रमोट हो चुके होंगे। तो यही तीनों कॉन्सेप्ट जो है वो ज़माना है। अब ज़माने के बारे में एक छोटी सी कहानी से आप लोग इसको याद रखें कि आगे उसकी काइंड्स क्या है। कि एक बाबा जी हैं, उनके यहाँ 3 बेटे पैदा होते हैं। उन तीनों का नाम वो रखते हैं पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। टाइम गुजरता है और उन तीनों के यहाँ 4 बच्चे पैदा होते हैं। वो अपने चारों बच्चों के नाम सेम रखते हैं, एक जैसा उनका नाम होता है, सिर्फ उनके वालिद का नाम उनके साथ मौजूद है। ये है एक सिंपल सी कहानी टेंसेस की। तो जो बाबा जी हैं, उनके 3 बेटे कौन कौन से हैं? पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। पास्ट जो कल गुजर चुका है, जिसे उर्दू में माजी कहते हैं, गुजरा हुआ कल या माजी। प्रेजेंट कौन सा है? आज, जिसमें मैं अभी आपसे बात कर रही हूँ, ये हमारा प्रेजेंट है, जो जमाना मौजूद है। और फ्यूचर जो हमारा आने वाला कल है। मैं यानी कि हम लोग कहते हैं कि मैं कल ये काम करूँगा, मैं कल ऐसा करूँगा, मैं मुस्तकबिल में डॉक्टर बनना चाहता हूँ, मैं मुस्तकबिल का टीचर बनना चाहता हूँ। ये है हमारा फ्यूचर यानी मुस्तकबिल। अब उन जो पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर हमारे बाबा जी के 3 बेटे हैं, उनके हाँ जो 4 आगे बच्चे पैदा होते हैं, उनके नाम क्या क्या हैं? सबसे पहले है इंडेफिनेट। इंडेफिनेट, फिर है कंटिन्यूअस, फिर है परफेक्ट, फिर है परफेक्ट कंटिन्यूअस। इसी तरह से फ्यूचर, फिर प्रेजेंट के इंडेफिनेट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। फ्यूचर के भी आगे 4 बेटे या किस्में, इंडेफिनेट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। ये चीज आ गई आपको समझ। यानी कि सिंपली हम लोगों के जो टेंसेस हैं वो 3 किस्म के हैं, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। पास्ट हमारा गुजरा हुआ कल, प्रेजेंट जिसमें हम मौजूद हैं हमारा आज, और फ्यूचर हमारा आने वाला कल, जो कि कल हमने नहीं देखा। पास्ट जो गुजर गया वापस नहीं आएगा, प्रेजेंट जिसमें हम अभी सांस ले रहे हैं, और फ्यूचर जो कि कल आने वाला है, उसमें क्या होने वाला है वो किसी को कुछ पता नहीं। अब इनकी जो हैं काइंड्स वो 4 हैं, यानी कि टोटल हम लोगों ने जो टेंसेस सीखने हैं वो हैं 12 हैं। लेकिन 12 जो हैं वो आप लोगों के लिए इंशाल्लाह मुश्किल नहीं होंगे। वो चारों सेम ही किस्में हैं, लेकिन वो ज़माने के लिहाज से माजी और हाल और मुस्तकबिल के लिहाज से उनमें थोड़ी बहुत वर्ब की चेंजेस हैं। हम लोग जो है नेक्स्ट जो चीज़ हम लोग सीखने वाले हैं वो है हमारी कि हम लोग जो 4 काइंड्स हैं इनकी, उनके बाद अच्छा इतनी बात तो आप लोगों की समझ में आ गई है
کہ ٹینس جو ہے وہ کوئی زمانہ ہے اور اس یعنی کہ ہم بات کر رہے ہیں کسی زمانے کے بارے میں یا ماضی یا حال یا مستقبل کی. تو کیا ٹینس صرف اتنا ہی ہے کہ ہم زمانے کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ نہیں، ٹینس کے جو ہے وہ ورک کے بارے میں بھی بتاتے ہیں کہ کوئی کام کسی زمانے میں کتنا ہوا ہے، کہ کوئی بھی کام کسی زمانے میں کتنا ہوا ہے. ٹائم اور ورک، یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ ٹینس ہیں. ٹائم اور ورک، کس زمانے میں کوئی کام کتنا ہوا ہے، یہ ہے ٹینس. کوئی کام کس زمانے میں کتنا ہوا ہے، جاری ہے، مکمل ہو چکا ہے، یا جو ہے وہ اس کے بارے میں ہمیں کوئی انفارمیشن کسی بھی کام کے بارے میں موجود نہیں ہے، یہ ہیں ٹینسز. ٹائم اور ورک، یہ دونوں چیزیں ٹینس ہیں. تو اب ہم نے جو ٹینسز کی چاروں اقسام ہیں ان کے بارے میں ہم ان ڈیٹیل تو آگے پڑھیں گے، لیکن تھوڑی تھوڑی ان کے بارے میں انفارمیشن یہ ہے کہ جو انڈیفینیٹ ہے، ڈیفینیٹ کے الٹ. ڈیفینیٹ کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ ایک کمیٹیڈ چیز، ایک مکمل کہہ لیں، یا جس کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ یہ ڈیفینیٹ ایسا ہوگا، یعنی کہ ایک پختہ ارادہ. اور انڈیفینیٹ ہے، اس کے الٹ ہے، یعنی کہ جس کے بارے میں ہم کوئی نہیں کہہ سکتے کہ یہ کام ہو رہا ہے، ہو چکا ہے، یا ایک مومل سی بات ہے انڈیفینیٹ. کنٹینیوس، جاری ہے. میں کھانا کھا رہا ہوں، میں آپ کو ٹینس پڑھا رہی ہوں، یہ ہے کنٹینیوس. پرفیکٹ، پرفیکٹ آپ کو نام سے ظاہر ہے، پرفیکٹ جیسا کہ مکمل. تو اس ٹینس میں ہمیں یہ پتا چلے گا کہ کوئی کام مکمل ہو چکا ہے. پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ ٹینس کیا ہے، ورک اور ٹائم. تو پرفیکٹ میں آپ کو پتا چلے گا کہ اس ٹائم میں یہ کام مکمل ہو چکا ہے. اور چوتھی قسم جو ہے وہ پرفیکٹ کنٹینیوس، یعنی کہ مکمل جاری. یہ اس میں جو ہے وہ ٹائم کا جب ہم اضافہ کر دیں گے تو وہ پرفیکٹ کنٹینیوس ہو جائے گا کہ یہ کام کس وقت سے جاری ہے اور مکمل ہونے کی اس میں کوئی جو ہے وہ نہیں ہوتا کہ یہ مکمل ہو چکا ہے. اب یہ پاسٹ انڈیفینیٹ، پاسٹ کنٹینیوس، پاسٹ پرفیکٹ، پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس. اسی طرح سے پریزنٹ کی 4 اقسام اور فیوچر کی 4 اقسام آپ لوگوں کے سامنے ہیں، جن کو ہم انشاءاللہ 1 بائی 1 ڈسکس کریں گے. تو اسٹوڈنٹس، آپ لوگوں کو یقیناً یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ ٹینس اصل میں چیز کیا ہے، جن کو آپ نے اتنا بڑا پہاڑ سمجھ رکھا ہے کہ یہ تو آپ لوگوں کو سمجھ آ ہی نہیں سکتا. پہلے ہی آپ لوگ مائنڈ بنا لیتے ہو کہ نہیں، یہ تو کوئی بہت بڑی مشکل چیز ہے جو کہ ہمیں سمجھ نہیں آ سکتی. اور اگر آپ لوگوں کو ایک بار ٹینسز سمجھ آ گئے تو انگلش آپ کے لیے کوئی مشکل چیز ہے ہی نہیں. اور ٹینس کیا ہے؟ ٹائم اور ورک. ٹائم، ٹینس زمانہ ہے کہ کس زمانے میں کوئی کام کتنا ہوا ہے، ہو چکا ہے یا جاری ہے. یہ ہم نے سب میں سمجھنا ہے، اور اسی کے اکارڈنگ ہم جو ہے وہ ورک کی آگے فارمز یوز کریں گے. وہ ہمارا انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک ہوگا. تو ہوپ فلی آپ لوگوں کو آج کی اتنی ساری بات تو سمجھ آ گئی ہوگی کہ ٹینس اصل میں چیز کیا ہے. 2 ہی چیزیں ہیں ٹینس، ٹائم اینڈ ورک. کس ٹائم میں کوئی کام کتنا ہوا ہے، ہو چکا ہے یا ہو رہا ہے، یہ سب ہے ٹینس. اور آگے اس کی کائنڈز انشاءاللہ ہم 1 بائی 1 پڑھیں گے. اور اسٹوڈنٹس، آپ لوگوں کو بات سمجھ آئی ہو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اور آج کی اچھی بات کہ ٹوٹ جانے سے جھک جانا بہتر ہے. اللہ حافظ.